अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कैसर अब्बास खान बलोच और मैं अपने नए व्लॉग के साथ हाजिर हूं। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने बिला आखिर नए DGISI की तैनाती का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। नाज़रीन, आज आर्मी चीफ ऑफ पाकिस्तान जनरल बाजवा साहब और DGISI जनरल फैज़ हमीद ने वज़ीर आज़म इमरान खान से वज़ीर आज़म हाउस में मुलाकात की है। नाज़रीन, इस मुलाकात के बाद फ़ौरन नए DGISI जनरल नदीम अंजम का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। नाज़रीन, पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा ऐसा नोटिफिकेशन जारी हुआ है और इस नोटिफिकेशन में लिखा गया है कि जो मौजूदा DGISI हैं जनरल फैज़ हमीद साहब, वो 20 नवंबर तक ये चार्ज नहीं छोड़ेंगे और 20 नवंबर के बाद यानी कि वे 20 नवंबर के बाद या 20 नवंबर को नए DGISI जनाब जनरल नदीम अंजम साहब चार्ज संभाल लेंगे। नाज़रीन, पाकिस्तान की तारीख में ये पहली दफ़ा हुआ है कि जो DGISI साहब हैं वो 5 अक्टूबर को अपॉइंट हुए हैं और उसका जो नोटिफिकेशन है वो 26 अक्टूबर को जारी किया गया है और वो चार्ज जो है वो 20 नवंबर को संभालेंगे। जबकि जो इस वक्त मौजूदा DGISI हैं जनरल फैज़ हमीद साहब, उसकी मुद्दत जो है वो 6 अक्टूबर से ख़त्म हो चुकी है और 6 अक्टूबर के बाद वो इजाफी ही चार्ज संभाले हुए हैं क्योंकि नए DGISI अपॉइंट नहीं हुए। अब अपॉइंट हुए हैं तो वो उसका जो नोटिफिकेशन है वो 20 नवंबर से वो काम लेंगे। तो 20 नवंबर तक जो मौजूदा DGISI हैं जनरल फैज़ हमीद साहब, ये ही अपनी जिम्मेदारियां संभाले रखेंगे। नाज़रीन, 5 अक्टूबर को आर्मी चीफ की तरफ से एक प्रेस रिलीज़ जारी की गई कि जो जनरल फैज़ हमीद साहब हैं जनरल DGISI, वो कोर कमांडर पेशावर का चार्ज संभाल लेंगे और जो कोर कमांडर हैं कराची जनरल नदीम अंजम साहब, वो नए DGISI होंगे। लेकिन इस पर वज़ीर आज़म हाउस और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान तनाज़ा पैदा हुआ और वज़ीर आज़म साहब ने उसका नोटिफिकेशन जारी नहीं किया। तो ये बात लटकती रही और आज जनरल आर्मी चीफ और फैज़ अमीन साहब ने वज़ीर आज़म साहब से मुलाकात की। तो इस मुलाकात के बाद ये नोटिफिकेशन जारी हुआ है। नाज़रीन, 20 नवंबर को चार्ज लेने की या 19 नवंबर तक मौजूदा DGISI के चार्ज रखने की एक अपनी हिस्ट्री है। नाज़रीन, हुआ कुछ इस तरह है कि वज़ीर आज़म के जो रूहानी हल्के हैं उन्होंने वज़ीर आज़म साहब से कहा कि जो कोई वो जादू करते हैं या अदाद का या अदद का कोई इल्म है उनके पास, पूरी दुनिया तो इस इल्म को नहीं मानती, ताहम वज़ीर आज़म पाकिस्तान साहब ऐसे इल्म को मानते हैं और ऐसी बातों पर यकीन रखते हैं और साइंस पर यकीन रखने की बजाय या हकीकत पर यकीन रखने की बजाय वज़ीर आज़म साहब आज भी इस दौर में भी नजूमियों की बातों पर यकीन रखते हैं। और वज़ीर आज़म साहब को बताया गया था कि जो जनरल फैज़ अमीन साहब हैं, आप इसको कंटिन्यू रखें। लेकिन वज़ीर आज़म साहब जो थे वो मजबूर थे क्योंकि आर्मी चीफ ने नए DGISI की तैनाती का बाकायदा प्रेस रिलीज़ जारी कर दी गई थी। तो फिर वज़ीर आज़म से कहा गया कि आप कम अज़ कम नवंबर अक्टूबर तक जो मौजूदा DGISI हैं फैज़ अमीन साहब, इससे ही कहें कि ये अपना काम जारी रखें। ताहम जो जनरल फैज़ अमीन थे वो बेचारे दो बड़ों में फंस गए थे। एक तरफ वज़ीर आज़म पाकिस्तान थे और दूसरी तरफ उसकी जो फ़ौज के सरबराह हैं जनरल बाजवा साहब, वो थे। क्या वो बतौर जनरल वो अपने आर्मी चीफ के मतहत थे और बतौर वो DGISI वो वज़ीर आज़म के मतहत थे। तो जनरल फैज़ अमीन साहब ने आर्मी चीफ से मुलाकात की और उसे यकीन दिलाया कि वो जो हुक्म आप मुझे देंगे मैं उसी हुक्म पर चलूँगा और मैं बतौर कोर कमांडर पेशावर अपनी ज़िम्मेदारियाँ संभाल लूँगा। नाज़रीन, अब क्या है, देखना ये है कि अब कोर कमांडर पेशावर भी फैज़ हमीद उसका भी चार्ज अपने पास रखते हैं और DGISI का भी चार्ज भी अपने पास रखते हैं, या जिस वक्त तक वो DGISI हैं यानी कि 19 नवंबर तक
وہ کور کمانڈر پشاور کا چارج نہیں لیتے۔ ناظرین، اس ایشو پر وزیر اعظم اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان بہت دوریاں پیدا ہوئی ہیں، اور بالآخر وزیر اعظم صاحب کو اسٹیبلشمنٹ کے سامنے اپنے گھٹنے تو ٹیکنے پڑے، تاہم وزیر اعظم اپنی کچھ نہ کچھ بات منانے پر کامیاب بھی ہوئے ہیں کہ جو نئے ڈی جی آئی ایس آئی ہیں وہ 20 نومبر کو چارج لیں گے، 20 نومبر سے پہلے چارج نہیں لے سکتے۔ تو اس طرح پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہو رہا ہے کہ جو موجودہ ڈی جی آئی ایس آئی ہیں فیض امین صاحب، اس کی مدت ملازمت تو 6 اکتوبر سے ختم ہو چکی ہے، لیکن وہ جو چارج ہیں وہ 19 نومبر کو چھوڑیں گے، اور جو موجودہ جو نئے ڈی جی آئی ایس آئی اپوائنٹ ہوئے ہیں جنرل ندیم انجم صاحب، وہ چارج نہیں لے سکیں گے، اور 20 نومبر کے بعد وہ چارج لیں گے۔ تو ناظرین، یہ ایشو بظاہر تو سالو ہو چکا ہے یہ، لیکن اس کے جو آفٹر شاکس ہیں وہ پاکستان کی سیاست میں اور پاکستان کے جو عسکری ذرائع ہیں ان پاکستان کی فوج میں آتے رہیں گے۔ ناظرین، یہ کیا وزیر اعظم صاحب یہ جو ڈی جی آئی ایس آئی کے اپوائنٹمنٹ کے آفٹر شاکس ہیں، کیا ان کو برداشت کر سکیں گے؟ یہ ایک بہت بڑا کویسچن ہے۔ ناظرین، جو دوسرا ایشو ہے جس پر آج ہم بات کرنے والے ہیں وہ ہے بلوچستان کا نیا وزیر اعلیٰ کون ہوگا۔ ناظرین، جیسا کہ میں نے آپ کو پچھلے ویلاگ میں بھی بتایا تھا کہ جو صادق سنجرانی ہے چیئرمین سینٹ پاکستان، جن کا تعلق باب پارٹی سے ہے، وہ اور پرویز خٹک صاحب جو پاکستان کے ڈیفنس منسٹر ہیں، وہ اسلام آباد سے کوئٹہ گئے تھے، اور انہوں نے وزیر اعلیٰ جو سابق ایکس وزیر اعلیٰ تھے جام کمال صاحب، اس سے بھی ملاقات کی، اور اس کے بعد فوراً وہ سپیکر صاحب عبدالقدوس بزنجو کی رہائش گاہ پر گئے، اور انہوں نے وہاں پر عبدالقدوس بزنجو صاحب سے اور اپوزیشن اور منرف اراکین سے ملاقات کی۔ تو انہوں نے تو دونوں فریق یعنی کہ بزنجو صاحب اور جام کمال صاحب اس نتیجے پر پہنچے کہ جو بزنجو صاحب ہیں وہ سپیکرشپ سے ریزائن کر دیں گے، اور جو جام کمال صاحب ہیں وہ وزارت اعلیٰ سے ریزائن کر دیں گے۔ تو ناظرین، اسی طرح ہوا، وزیر اعلیٰ صاحب نے پہلے ریزائن کیا، تو اس کے بعد سپیکر جو ہیں عبدالقدوس بزنجو صاحب، انہوں نے بھی اپنی سپیکرشپ سے ریزائن کر دیا ہے۔ تاہم ناظرین، ابھی تک یہ فائنل نہیں ہوا کہ بلوچستان کا نیا وزیر اعلیٰ کون ہوگا اور نیا سپیکر کون ہوگا۔ ناظرین، اس وقت 3 ناموں پر غور کیا جا رہا ہے۔ پہلا نام تو جو ہے وہ سپیکر جو تھے سابقہ وزیر اعلیٰ جناب عبدالقدوس بزنجو صاحب، جن کا تعلق بھی باب پارٹی سے ہے، وہ اسٹیبلشمنٹ کے بھی قریبی سمجھے جاتے ہیں، ان کا نام لیا جا رہا ہے، لیکن اس کے نام پر جام کمال صاحب متفق نہیں ہو رہے۔ اور جو دوسرا نام ہے وہ ہے ظہور بلیدی صاحب کا، اس کا تعلق بھی باب پارٹی سے ہے، اور یہ بھی منرف اراکین میں شامل تھے، تاہم جام کمال صاحب کی طرف سے اس نام پر بھی ریزسٹ کیا جا رہا ہے اور مخالفت کی جا رہی ہے۔ تو قوی امکان تو یہ ہے کہ ہو سکتا ہے ظہور بلیدی صاحب سپیکر بلوچستان اسمبلی بن جائیں۔ اور جو تیسرا نام ہے وہ باب پارٹی کی طرف سے تو نہیں ہے، لیکن پیپلز پارٹی جو اس طریق عدم اعتماد میں مین کردار ادا کیا اس کی طرف سے نواب ثناء اللہ زہری صاحب ہیں، کہ ہو سکتا کہ نواب ثناء اللہ زہری صاحب جو مسلم لیگ نون کے ٹکٹ پر بلوچستان میں ایم پی اے منتخب ہوئے، لیکن اس کے بعد انہوں نے مسلم لیگ نون کو خیر بات کہا اور پیپلز پارٹی میں شامل ہو گئے۔ تو زرداری صاحب چاہتے ہیں کہ ثناء اللہ زہری صاحب کو وزیر اعلیٰ منتخب کرایا جائے۔ تو دیکھتا یہ ہے کہ 1 یا 2 دن میں یہ فائنل ہو جائے گا کہ بلوچستان کا نیا وزیر اعلیٰ کون ہوگا اور نیا سپیکر کون ہوگا۔ تو ناظرین، جیسے ہی کوئی اپڈیٹ آتی ہے ہم آپ کو بتاتے رہیں گے۔ والسلام۔